अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होगी, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय करोगे। हम तीनों की तरह आज एक कोई वीडियो और उसका टाइटल वीडियो का टाइटल है जी बॉन्डी बीच अटैक मेजर गौरव आर्याज blunt take on jihad and terror the Chinaka dialogues मेजर गौरव आर्या की वीडियो है जी। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में जो मेरा नाम है राणा मुदर, मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोखर। वली सकलानी बॉल्स हो गाइस, लेट्स स्टार्ट। दोस्तों, हाल ही में ट्रंप ने व्हाइट हाउस में हनुका जो एक जूश फेस्टिवल है उसमें सब लोगों को बुलाया और फिर उसने बोला कि ऑल नेशंस मस्ट स्टैंड टुगेदर एंड फाइट अगेंस्ट रेडिकल इस्लामिक टेररिज्म। तो डायरेक्टली बात हुई जो सिडनी की बॉन्डाई बीच पे अटैक हुआ था जिसमें कि दर्जन से ज्यादा लोग मारे गए, बाप बेटे ने मारा। अच्छा, यहां पे ना बड़ी एक अजीब सी बहस हो रही है और उस बहस के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं। बहस के बारे में बताना चाहता हूं और इसके रूट पे जाना चाहता हूं। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया दोस्तों क्योंकि इंडिया में बहुत लोगों को कंफ्यूजन है, बहुत लोगों को कंफ्यूजन है कि ये जो फसाद है, ये जो मुसीबत है, ये जो परेशानी है, ये जो टेररिज्म है, इसकी जड़ क्या है। और लोग ढूंढ रहे हैं, ऐसे परेशान हो रहे हैं। तो किसी ने बोल दिया कि नहीं, वो बाप बेटे जो थे वो पाकिस्तानी थे, तो यहां पे पाकिस्तानी थे। मुझे भी टीवी चैनल्स पे बुलाया, मैंने कभी पाकिस्तान का नाम नहीं लिया। क्यों? क्योंकि अब मैं समझ चुका हूं और मैं आपको यह बताऊंगा क्या समझ चुका हूं। यह भी आप आगे वीडियो देखिए, आपको पता लगेगा कि मैं क्या समझ चुका हूं। पाकिस्तानी थे। अब फिर वहां पे बोला किसी ने इंडियन थे। वो कोई कह रहा है कि जी हैदराबाद से आए थे, तेलंगाना से, जहां से भी XYZ। दोस्तों, दो तीन बातें आप समझिए। इंडियंस क्यों कह रहे हैं कि वो पाकिस्तानी है? क्योंकि 99% को तो जेन्युइनली लगा होगा पाकिस्तानी है, तो उन्होंने बोला पाकिस्तानी है। और पाकिस्तानी क्यों बोल रहे हैं इंडियंस है, इसमें जमीन आसमान का फर्क है। आप क्यों बोल रहे हैं कि वो पाकिस्तानी है और पाकिस्तानी क्यों बोल रहे हैं इंडियन है? आप ये मत सोचना कि इट्स अ क्वेश्चन ऑफ ज्योग्राफी, बिकॉज इट्स नॉट। ये मैटर कुछ और है। इंडियंस इसलिए कह रहे हैं वो पाकिस्तानी है क्योंकि भारत के लिए ज्योग्राफी बड़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, भारतवासियों के लिए आपको बचपन से यह बताया गया है धरती है, मां है, ठीक है, एंड दिस इज योर कंट्री, दिस इज योर नेशन। और सबसे आगे आपको क्या रखना है? अपने धर्म के आगे, अपनी बोली के आगे, खाने पीने के आगे, अपनी कास्ट के आगे, अपनी हर आइडेंटिटी के आगे किसको रखना है? भारत मां को। यह बचपन से आपको बताया गया है और ऐसे ही इंडिया चलता चला आ रहा है। ठीक है, तो इंडिया के लिए एक ज्योग्राफी, यानी कि पाकिस्तान को अगर एक ज्योग्राफी समझो तो वो ज्योग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट है इंडियंस के लिए, क्योंकि हमारी खुद की ज्योग्राफी हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन जब पाकिस्तानी कहता है वो इंडियन है, मैं यहां पे सच और झूठ की बात नहीं कर रहा, मैं एक बात कर रहा हूं जो सोशल मीडिया पे चल रही, मैं उसकी बात कर रहा हूं। इनके कारणों की वजूहात होती है ना, हर चीज की रीजंस होते हैं। जब पाकिस्तानी कह रहे हैं इंडियंस, वो आपकी आंखों में धूल डालने की कोशिश कर रहे हैं। वो आपके, क्योंकि जब आपने बोल दिया इंडियन है तो बेसिक मुद्दा जो है उससे हट गया, क्योंकि आपने उस मुद्दे को ज्योग्राफी में बांध दिया। अच्छा, अब हम आते हैं इस बात पे कि टेररिज्म क्या होती है। दोस्तों, ये दो तीन चीजें हैं, फिर मैं वापस सिडनी, बॉन्डाई बीच, वो जो लोग मारे, ठीक है, मैं इन सब के बारे में आपको बताऊंगा कि ये कॉन्सेप्ट क्या है। जिस दिन आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठ गया उस दिन आपको क्लैरिटी हो जाएगी, फिर आप नए चश्मे पहन के दुनिया को देखेंगे। ये मेरा वादा है आपको। वीडियो देखिएगा एंड तक, आपको बहुत कुछ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। अच्छा दोस्तों, बेसिकली क्या है कि टेररिज्म हम लोग कहते हैं ना, तो अक्सर आपने देखा होगा भारतीय टीवी पे बड़ी बहस होती है, नाथूराम गोडसे को टेररिस्ट क्यों नहीं कहते? नाथूराम गोडसे टेररिस्ट नहीं था, नाथूराम गोडसे एक असैसिन था। नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी की हत्या करी, राइट? दैट वाज नॉट एन एक्ट ऑफ टेररिज्म, दैट वाज एन एक्ट ऑफ असैसिनेशन। इसमें टेक्निकल फर्क है, इसमें टेक्निकल फर्क है। अब दोस्तों, कोई शख्स किसी की हत्या करता है तो एक जमाने में पहले 302 का केस लगता था, आपको पता। अभी भारतीय न्याय संहिता आ गई, एक जमाने में 302 का केस लगता था। मर्डर का केस है, ठीक है, टेररिज्म का केस है, ये दोनों अलग चीजें हैं। ये दोनों अलग चीजें हैं। इनको कभी आप गलती से, न्यूज चैनल पे तो कुछ भी बोलते हैं लोग, न्यूज चैनल पे कुछ भी बोलते हैं। और मैं कुछ पॉलिटिकल पार्टीज में, सबके लिए नहीं कह रहा और मैं नाम नहीं लूंगा उनका, कुछ पॉलिटिकल पार्टी से मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूं, यार पढ़े लिखे लोग भेजा करो। ये कुछ भी बोलते हैं, इनको पता ही नहीं। कह रहा है टेररिज्म। देखिए टेररिज्म क्या होती है मैं आपको बताता हूं। आप इसको समझिए कि बॉन्डाई बीच पे हुआ क्या सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। दो लोग आए, ठीक है, दो लोग आए, उन लोगों ने यहूदियों को मारा। जिन यहूदियों को मारा, ये दो लोग उनको पर्सनली नहीं जानते थे कि जानते थे? नहीं जानते थे, दे डिड नॉट नो। अच्छा, क्योंकि वो यहूदी थे तो लोग कह रहे हैं कि साहब पैलेस्टीन में जो इजराइल कर रहा है उसके चलते मार दिया, क्योंकि यहूदी दुश्मन है, क्योंकि वो गजा में ये सब कर रहे हैं।
तो ये जो लोग मार रहे थे, क्या वो गजा वालों को जानते थे? नहीं जानते थे, राइट? ना वो जिनके लिए मार रहे हैं उनको नहीं जानते, जिनको मार रहे हैं उनको नहीं जानते, लेकिन इन्होंने 12-15 लोगों को जान से मार दिया वहां पे एक टेरर एक्ट में, राइट? अच्छा, क्यों? इनकी क्या जरूरत है? मैं कहता हूं कि चलो ये लोग जो बोल रहे हैं साहब तेलंगाना में पैदा हो गए, कहीं और पैदा हो गए, इनकी क्या जरूरत है? ये गाजा गए थे कभी? इनकी जरूरत क्या है? इतना मोटिवेशन, आप एक अच्छी जिंदगी, एक फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री में आप रह रहे हैं, वहां पे एक अच्छी खासी लाइफ है, और आपको भी पता है कि वन वे मिशन है। आप जब जाएंगे पब्लिक प्लेस में, आप फायर आर्म डिस्चार्ज करेंगे, आप लोगों को जान से मारेंगे, तो इसके रिपरकशंस होंगे, क्योंकि लॉ ऑफ द लैंड विल टेक इट्स कोर्स। आप अपनी जिंदगी, अपने परिवार की जिंदगी, अपने बेटे की जिंदगी खाक में मिला सकते हैं, क्योंकि आपकी वो आइडियोलॉजी इतनी स्ट्रांग है, वो कहती है कि बर्बाद कर दो सबको। जिसने इसको पाल के रखा, जिसने इसको पनाह दी, जिसने इसको एक अच्छी जिंदगी दी, उन लोगों को खत्म कर दो, हत्या कर दो, बर्बाद कर दो। ये क्या आइडियोलॉजी है? आप पहले ये समझिए, जब आप ये कहते हैं कि ये तो पाकिस्तानी था, ठीक है, यू डू सो फ्रॉम अ प्लेस ऑफ इग्नोरेंस। इसलिए मैंने अपने किसी वीडियो में, किसी ट्वीट में ये वर्ड पाकिस्तान यूज ही नहीं करा, बिकॉज आई नो रियल प्रॉब्लम, बात इंडिया पाकिस्तान की है नहीं, इधर बात रेडिकल इस्लामिक आइडियोलॉजी की है। इंडिया पाकिस्तान का लेना एक ना लेना दो। अब मैं आपको 2-3 एग्जांपल दे देता हूं। केरला से लड़के जाते हैं, यंग मैन जाते हैं तुर्की से जाते हैं सीरिया, इस्लामिक स्टेट ज्वाइन करते हैं, वो पाकिस्तान के थे। डॉक्टर उमर लाल किले के बॉम्ब ब्लास्ट में फट गया, जो कितने लोग, दर्जन से ज्यादा उसने मार दिए, वो पाकिस्तानी था। आदिल अहमद डर, पुलवामा सुसाइड बॉम्बिंग्स, 40 सीआरपीएफ के भाई हमारे वीरगति को प्राप्त हो गए, वो आदिल अहमद डर, वो पाकिस्तानी था। आप सोचिए, पाकिस्तानी जानबूझकर इसको ज्योग्राफी में महदूद करना चाहते हैं, ज्योग्राफी में रिस्ट्रिक्ट और कंस्ट्रेन करना चाहते हैं, क्योंकि वो पाकिस्तानियों के फेवर में है कि आप एक ज्योग्राफी से बांध दो इनको, ज्योग्राफी से बांध दो। अच्छा, यहां पे जब टेलीविजन पे बहस होती है ना, मैं वापस टीवी की बहस में आता हूं दोस्तों, जब टेलीविजन पे बहस होती है तो क्या बोलते हैं कि नहीं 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 यार, ऐसा है कि आप जब कॉर्नर करना हो, कोई मौलाना बैठा हो, कोई मौलवी बैठा हो सफेद दाढ़ी वाला, आपको उसको कॉर्नर करना है। आपसे मेरा मतलब जो वहां पे और डिबेट में लोग हैं, जो और पैनलिस्ट हैं, वो कहते हैं आप बताइए, आपके लिए आपका मजहब पहले है कि आपके लिए भारत पहले है? ये डिबेट में कॉर्नर करने का पॉइंट हो गया। दिस पॉइंट इज सिली, इट हैज नो मीनिंग, एंड आई टेल यू व्हाई इट हैज नो मीनिंग। भारत में मुसलमान होंगे 12%, 13%, 14%, 15%, ऐसे ही होंगे, 18%, जितने भी हैं, राइट? ये तो कम है। यही सवाल आप सऊदी अरब में पूछिए, यही सवाल आप सऊदी अरब में पूछिए। मैं वापस बॉन्डाई बीच में, मानसिकता आपको आज समझाना है। मेरा कोई ब्रेकिंग न्यूज से आज कोई मामला नहीं है कि ब्रेकिंग न्यूज ये है, ये है, नहीं, आई एम नॉट इंटरेस्टेड। और मैं आपको फिर ये बताऊंगा कि क्यों मैंने पाकिस्तान का नाम नहीं लिया। दोस्तों, ऐसा है कि यही सवाल आप सऊदी अरब में पूछो। सऊदी अरब में जहां पे 99+ % लोग जो हैं वो मुस्लिम हैं, सुन्नी मुसलमान हैं, राइट? वहां पे मक्का मदीना है, वहां पे प्रॉफिट मोहम्मद का जन्म हुआ, इस्लाम ने जन्म सऊदी अरब की जमीन पे लिया। उससे तगड़ा, उससे मोर मुस्लिम कंट्री दुनिया में हो नहीं सकती सऊदी अरब। हो सकती है? नहीं हो सकती। आप किसी सऊदी अरब के नागरिक से यह पूछिए कि तुम्हारे लिए मजहब पहले है कि मुल्क पहले है, वो मजहब बोलेगा। उसका कारण है, उसकी गलती नहीं है, इट्स नॉट हिज फॉल्ट। हम लोग अपने नजरिए से, हम लोग एक ज्योग्राफिकल, एक देश के नजरिए से देखते हैं, क्योंकि हमारी ट्रेनिंग वैसी है, हमारे संस्कार वैसे हैं। वो सऊदी अरब वाला वैसे नहीं देख रहा। पाकिस्तान में 97% मुस्लिम है, आप पाकिस्तानियों से पूछ लो, तुम पाकिस्तान में रह रहे हो, हिंदू तो वहां पे ना के बराबर हैं, सिखों को तो खत्म ही कर दिया उन लोगों ने, खैर ईसाई बहुत कम है, 97% मुस्लिम है पाकिस्तान में। आप उनसे पूछो आपके लिए मजहब पहले कि आपके लिए मुल्क पहले, वो कहेगा मजहब पहले। सऊदी अरब वाला बोलेगा इंडोनेशिया। क्यों? क्योंकि इस्लाम में दोस्तों एक रिकॉग्निशन तो है कि नेशन स्टेट होता है, एक रिकॉग्निशन तो है कि हां नेशन स्टेट होता है, देश होते हैं, यह इस्लाम समझता है, लेकिन उसको प्रायोरिटी नहीं है। द नेशन स्टेट डज नॉट हैव अ प्रायोरिटी, वहां पे उम्मा की प्रायोरिटी है। द लार्जर मुस्लिम ब्रदरहुड की अगर सर में किसी को चोट लगती है तो पांव में भी दर्द होता है। कहने का मतलब है कि अगर एक मुसलमान को चोट लगती है या उसका दिल दुखता है या वो परेशानी में है, तो दूसरा मुसलमान, वो हजारों किलोमीटर दूर हो, वो उसको जानता भी ना हो,
तब भी उसको उतनी ही परेशानी होनी चाहिए, उतना ही दुख दर्द पीड़ा होनी चाहिए जितनी इसको हुई है, चाहे वो एक दूसरे से कोई इनका कनेक्शन ना हो। तो अब आप ये समझ गए कि जो सिडनी में लोग थे, जो आतंकवादी थे, जो दहशतगर्द थे, जिन्होंने यहूदियों को मारा, उन्होंने मारा क्यों? समझ गए? क्यों का मैंने आपको बता दिया। अब हम आते हैं सेकंड फेज पे दोस्तों। होता ऐसा है कि मैं आपको बताता हूं एक एग्जांपल छोटा सा। तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, यू नो द टीटीपी, एक टेररिस्ट ग्रुप है जो कि पाकिस्तानी फौज से, पाकिस्तानी सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट से लड़ता रहता है। ये खुदकुश हमले करे, ये सुसाइड अटैक, ये टेरर अटैक, फलाना ढमका, डेली का उसका काम है। आपने कभी सोचा वो लड़ क्यों रहा है पाकिस्तान से? उसको तो कोई अलग मुल्क नहीं चाहिए। उसने कभी बोला कि हम अलग मुल्क हमें चाहिए? और हां, वो इलाका कैप्चर करने की बात करता है, लेकिन क्या कभी टीटीपी ने यह बोला कि हमें अलग मुल्क चाहिए? मुल्क का कॉन्सेप्ट है नहीं। आप पहले यह समझ लीजिए कि मुल्क का कॉन्सेप्ट टीटीपी के लिए है नहीं। टीटीपी सिंपल सी एक बात बोलती है। टीटीपी यानी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान का यह कहना है कि खुद मुख्तारी अल्लाह की है, सोवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह अलोन। अब यह क्या बात हो गई? यह ऐसी बात है कि पाकिस्तान का एक आईन है, पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है, पाकिस्तान का संविधान है। ठीक है, जो पाकिस्तान का संविधान है वो किसी इंसान ने लिखा होगा। सम ह्यूमन बीइंग हैज रिटन दैट कॉन्स्टिट्यूशन। इंसान की लिखी हुई चीज इम्परफेक्ट होती है, अल्लाह की लिखी हुई चीज परफेक्ट होती है। इस्लाम किसी शख्स ने नहीं बनाया, कुरान किसी शख्स ने नहीं लिखी, किसी इंसान ने नहीं लिखी। कुरान नाजिल हुई है, इट्स अ रिवील्ड रिलीजन, इट्स अ रिवील्ड बुक। फरिश्ता जिब्रील ने प्रॉफिट मोहम्मद को बोला और वो वर्ड्स अल्लाह के थे। इसीलिए कुरान शरीफ में या किसी भी इस्लामिक थॉट प्रोसेस में कोई ये नहीं कह सकता कि साहब आप इसमें से फुल स्टॉप और कॉमा भी लेफ्ट और राइट कर सकते हैं बाय वन वर्ड। इसकी गुंजाइश नहीं है। पहले बात, अगर हिंदुइज्म में सती प्रथा है वो गलत है। राजा राम मोहन रॉय आते हैं, राजा राम मोहन रॉय कुछ करते हैं, भक्ति मूवमेंट इंडिया में चलती है, ठीक है जी। सिखिज्म आता है, सिखिज्म एक एग्लिटेरियन सोसाइटी की बात करता है, बराबरी की बात करता है, वो एक अलग बात है। बौद्ध जैन आते हैं, वो अलग बात करते हैं, ठीक है। भगवान महावीर आते हैं, भगवान बुद्ध आते हैं, वो एक बात करते हैं, ऑलराइट। क्रिश्चियनिटी में मार्टिन लूथर आते हैं प्रोटेस्टेंट फेथ को लेके। इस्लाम में ऐसा कभी नहीं हुआ और ना होगा, क्योंकि जब आप ये कहते हैं कि हमें कुछ ठीक करना है जो हम समझते हैं गलत है, तो आप ठीक किसका कर रहे हो? क्या एक इंसान की इतनी औकात हो गई कि जो अल्लाह के लफ्ज हैं, अल्लाह के वर्ड्स हैं, उसको ठीक कर दे? आप नहीं कर सकते ठीक। आप ठीक करना बहुत दूर की बात है, आप फुल स्टॉप कॉमा लेफ्ट और राइट एक वर्ड नहीं कर सकते। ये क्लियर कट एक अंडरस्टैंडिंग है। अब दोस्तों, वही बॉन्डाई बीच में जो अटैक हुआ था, अब मैं आपको बताता हूं कि ये पूरा जो मामला है सेक्युलरिज्म का, ये सारी की सारी एक ही फ्रेम में है। अब आप ये मत सोचना कि मेजर साहब आप कहां हमें ले गए, इजराइल ले गए, वहां पे अब आप पुरानी बातें नहीं। मैं वही बात कर रहा हूं, बॉन्डाई बीच वाली जो टेरर अटैक है, जिसमें ये सब गोल घुमाया ना, ये पाकिस्तान का है, इंडिया का है। मैं आपको वही स्टोरी समझा रहा हूं। अब सेक्युलरिज्म जब आई यूरोप में, तो देयर वाज अ क्लियर कट कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट क्या था भाई? सेक्युलरिज्म यह बोला गया कि चर्च एंड स्टेट आर सेपरेट। चर्च यानी कि मजहब, रिलीजन, धर्म, और स्टेट यानी कि सरकार, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। वो इसलिए भी हुआ एक जमाने में क्योंकि जो चर्च था अंडर द पोप, द कैथोलिक चर्च, वो इतना पावरफुल हो गया था कि राजा महाराजाओं के नाक में दम कर दिया था। तो आगे चल के बहुत कुछ चीजें हुई, किस तरीके से डेमोक्रेसी आई, किस तरीके से मैग्ना कार्टा आया, वो एक अलग स्टोरी है दोस्तों। दैट्स अ सेपरेट स्टोरी ऑल टुगेदर। लेकिन हुआ ये कि फाइनली द वेस्ट एक्सेप्टेड कि चर्च और स्टेट सेपरेट है। राजतंत्र अलग एक अलग चीज है बिल्कुल, और जो धर्म तंत्र है वो अलग चीज है। ये इन दोनों का कोई मेल मिलाप नहीं है। लेकिन अगर आप अल्लामा इकबाल को पढ़ें, अल्लामा इकबाल ये कहते हैं कि जब हो मजहब से सियासत जुदा, जब हो मजहब यानी कि रिलीजन और सियासत यानी कि पॉलिटिक्स, जब हो मजहब से सियासत जुदा, तो जो बचता है वो है चंगेजी। यानी कि इफ यू सेपरेट रिलीजन फ्रॉम स्टेट, व्हाट यू गेट इज द रूल ऑफ चंगेज खान। गर्दनें उतारो, ये करो, वो करो, यानी कि अराजकता, फितना। सो व्हाट ही इज सेइंग, अल्लामा इकबाल ये कह रहे हैं कि अगर आपने रिलीजन को स्टेट से अलग कर दिया,
अगर आपने बोला कि धर्म और सरकार ये दो अलग अलग चीजें हैं तो सब बर्बाद हो जाएगा, सब बर्बाद हो जाएगा। और दिस इज वन ऑफ द कोर प्रिंसिपल्स ऑफ इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस। ये वन ऑफ द कोर प्रिंसिपल्स है। आप धर्म और सियासत को अलग नहीं कर सकते। तो दोस्तों ये सारे के सारे मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाए। क्यों समझाए? मैं सिर्फ आपको एक बात ये बोलना चाहता हूं कि जो प्रॉब्लम है वो ये नहीं है कि ये दोनों भारत से आए कि पाकिस्तान से आए कि सीरिया से आए कि सऊदी अरेबिया से, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इट इज इररिलेवेंट। आप ऐसा सोचते हैं क्योंकि आपको यह बताया गया है, और ये हमारे लिए भी सही है, और मेरे माँ बाप ने मुझे ये बताया था और मैं भी इसी बात पर विश्वास करता हूं। मेरा भी यकीन इसी बात पे है कि ये मिट्टी है मेरी माँ है, भारत हमारी माँ है। ठीक है, इसके लिए सर कटा देंगे, जान दे देंगे। लेकिन वही सवाल आप सऊदी अरब वाले से पूछिए, यमन में पूछिए, जॉर्डन में पूछिए, कहीं भी पूछिए, 57 मुस्लिम कंट्रीज में पूछिए। आप इंडिया के मुसलमानों से मत पूछिए, वो आप किसी से भी पूछिए, राइट? यहां पे हो सकता है कि यहां पे टीवी कैमरा है, 4 लोग हैं, उल्टी सीधी बात बोलेंगे, थोड़ा सा झिझके, वो जो थोड़ा दिल वाला होगा मुंह पे बोल देगा। यही सवाल आप सऊदी अरब में पूछो, ही विल से एग्जैक्टली द सेम थिंग कि फॉर मी माई रिलीजन कम्स फर्स्ट, माई कंट्री कम्स लेटर। सऊदी अरब वाला बोलेगा, सऊदी अरब वाला बोलेगा जहां पे इस्लाम ने जन्म लिया है। दोस्तों कहने वाली बात यह है कि ये जो असली प्रॉब्लम है ये ज्योग्राफी की नहीं है। अरे वो तो पाकिस्तान वाला निकला, अरे वो तो इंडिया वाला निकला। हेलो, इट डजंट मैटर, क्योंकि चाहे वो इंडिया वाला है चाहे वो पाकिस्तान वाला है, जो रेडिकल इस्लामिस्ट आइडियोलॉजी में बिलीव करता है उसको ज्योग्राफी से कोई लेना देना नहीं है, उसको ज्योग्राफी से कोई मतलब नहीं है। अगर उसको ज्योग्राफी से मतलब है तो एक बात बताइए, केरल से नौजवानों को जाने की क्या जरूरत है इस्लामिक स्टेट ज्वाइन करने की? आप ये समझा दीजिए मुझे, उनका क्या मतलब है? लेकिन जाते हैं, आजकल नहीं जाते, एक जमाने में काफी गए, दर्जनों की तादाद में गए हैं। एंड दिस इज नोन टू यू एंड दिस इज नोन टू मी। तो दोस्तों ये मैं कहने की आज ना मैं इसलिए समझाना चाह रहा था कि ये जो पूरा ये चल रहा है ना कि वो तो, और पाकिस्तानी ट्विटर पे वो तो इंडिया का निकला, पाकिस्तानी जानबूझ के कर रहे हैं, दे आर डूइंग इट डिलिबरेटली, क्योंकि उनको पता है कि असली मामला जो है रेडिकल इस्लामिस्ट टेररिज्म का, वो मामला छुप जाएगा, इसको ज्योग्राफी में कन्फाइन कर दो। इंडिया से था, हां इंडिया से था, फिर असली बात पे आओ ना यार, असली बात पे आओ। असली बात है आइडियोलॉजी। द रियल प्रॉब्लम इज द आइडियोलॉजी, द पॉइजनस आइडियोलॉजी। द रियल प्रॉब्लम इज नॉट द ज्योग्राफी। वो पाकिस्तान का हो, वो सऊदी अरब का हो, न्यूयॉर्क सिटी में बैठा हो यार, वो न्यूयॉर्क में बैठा हो, वो फ्रांस में बैठा हो, उससे क्या फर्क पड़ता है? उससे क्या फर्क पड़ता है आप बताओ? फर्क इससे पड़ता है कि एक कॉमन आइडियोलॉजी इन टेररिस्ट को, जो भी है रेडिकल इस्लामिस्ट, इनको कॉमन जो एक आइडियोलॉजी है वो इनको बाइंड करती है। ये आइडियोलॉजी समझने की जरूरत है दोस्तों। ये बाकी सब ये ज्योग्राफी कौन से पिन कोड का था, वो उसका घर था, उस मोहल्ले में रहता था, आता था, कभी कभी आता था शहर में, जब उसका बाप मर गया तो उससे मिलने नहीं आया, 2-4 बार इंडिया आया है, यहां पे गया है। नो, नहीं, वो हमें तो लगता है कि लाहौर का रहने वाला है। हाउ डज इट मैटर यार? हाउ डज इट मैटर? वो लाहौर का है, कहीं का भी, इट हार्डली मैटर्स। व्हाट मैटर्स इज दैट एक आदमी हथियार उठाता है, अपने बेटे को साथ लेके जाता है और उन लोगों का कत्ल करता है जिनको वो नहीं जानता, उन लोगों के लिए जिनको वो नहीं जानता। ये समझ लीजिए कितनी खतरनाक चीज है। मेरी आपसे दुश्मनी है और मैंने आपके ऊपर कोई कार्रवाई करी, आपने मेरे ऊपर कार्रवाई करी, समझ में आता है इलीगल है, सजा मिलनी चाहिए। लेकिन बात समझ में आती कि जानता तो है यार, कोई दुश्मनी है, कोई रंजिश है, इसलिए काम कर रहा है, गलत कर रहा है, कानून तोड़ रहा है, जेल में भेजो। लेकिन आपको लॉजिक समझ में आता है कि इसने क्यों करा। यहां पे आपको लॉजिक समझ में आया। दिस इज टेररिज्म। आतंक यही है, दहशत यही है। दहशत किसके लिए भाई? दहशत किसके लिए? जो मर गए वो 12-15 जितने भी थे बॉन्डाई बीच में, वो तो मर गए, उनमें दहशत थोड़ा ना होती है। जो डेड आदमी हो गया, जो आदमी मर गया, उसके अंदर आतंक कैसे हो सकता? दैट्स अ डेड बॉडी, उसके अंदर तो आतंक हो ही नहीं सकता। आतंकवादी का जो निशाना वो नहीं होते जिनको आतंकवादी मारता है। आप हर समय एक बात नोट करिएगा, टीवी में ऐसी फालतू की बकवास करते हैं ज्यादातर लोग। एक बात ध्यान रखना जो मैं आपसे बता रहा हूं कि इन टेररिज्म द पीपल हु आर किल्ड आर नेवर द टारगेट। जिन लोगों को मारा जाता है, जिनको अटैक किया जाता है, दे आर नॉट द टारगेट। जब 9/11 हुआ, उसमें 9/11 में आपके लोग मारे गए, वर्ल्ड ट्रेड टावर में जो थे और मुख्तलिफ जगह थे, लोग मारे गए। आपको लगता है क्या वो टारगेट थे? नहीं, they were not the target. The target was the United States of America.
उसी तरीके से जो पहलगाम में 26 लोग मारे गए, आपको लगता है वो टारगेट थे? नहीं, वो विक्टिम्स थे। टारगेट पूरा हिंदुस्तान था, पूरा भारत था। उसी प्रकार से जो बोंडाई बीच में हुआ है, आपको लगता है वो जो 12-15 लोग मारे गए वो टारगेट थे? नहीं, वो विक्टिम्स थे। टारगेट वेस्टर्न सिविलाइजेशन है। और ये है स्टोरी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। जब भी आपको कोई ज्योग्राफी वगैरह कि वो वहां का रहने वाला है, वहां का है, लाहौर का है, तेलंगाना का है, हैदराबाद, इट हार्डली मैटर्स। ये सब बकवास की बातें हैं। जी इन्होंने नज़रिया जो है वो बिल्कुल एग्जैक्ट टू द पॉइंट जो है ना, कह लें कि टू द पॉइंट जो है वो बात की है और सही निशाने पे तीर लगाया है, इसमें कोई शक नहीं है। इन्होंने जो आइडियोलॉजी पीछे एक नज़रिया चल रहा है ना, जो बेसिक चीज़ है, उस कोर को पकड़ा है। और ये मैं वाकई दाद देता हूँ इस चीज़ की, इनकी सोच की। और इस वीडियो को वाकई ही समझना जो है बड़ा मुश्किल होगा उन लोगों के लिए जो उस नज़रिए में आते ही नहीं है। उन्होंने कहा ना कि जोग्राफिकल वे में चीज़ देखी जाती है और उनको उसको कंसिडर किया जाता है, उसको टारगेट किया जाता है। इंडिया ने कर दिया, पाकिस्तान ने कर दिया, वही राइवलरी चीज़ जो है उसको लेकर भी चीज़ें होती हैं। तो लोगों की नज़र उस पे जो है फोकस करवाई जाती है, और जितने भी मीडिया चैनल्स हैं वो उसको ज़्यादा फोकस उस पे करते हैं। इन्होंने कहा कि मेन कोर क्या है, शुरू कहाँ से हो रहा है। हमारे ज़हन में भी यही सवाल आता है। हम भी एज अ मुस्लिम जो है कहीं ना कहीं बैठे होते हैं तो हम कहते हैं हम नहीं उठाते गन, हमने किसी बेगुनाह की जान नहीं लेनी, क्यों ले, किस तरह ले लेते हैं ये लोग। वो सवाल जो जन्म लेते हैं उनका जवाब भाई इन्होंने जो है वो दे दिया है कि रेडिकलाइज माइंड लोग जो होते हैं उनकी थ्योरी क्या है, वो सोच क्या रखते हैं पीछे। ठीक है, वो जो बार बार मेंशन कर रहे थे ना कि रिलीजन फर्स्ट है, कंट्री फर्स्ट है, रिलीजन फर्स्ट है, कंट्री फर्स्ट है, वो बार बार रिपीट करके सुन ले, उस जुमले को बार बार रिपीट करके सुन ले। हमेशा पाकिस्तान में इंटरव्यू लिया गया है आउटडोर, तो अवाम से पूछा गया, तो अवाम का रिव्यू मेरे ख्याल में 100 बंदों से पूछा गया ना, तो 99.9% लोगों ने कहा है कि जो है रिलीजन फर्स्ट है। वो जो चीज़ है वो भाई कहीं ना कहीं रेडिकलाइज करती है, और उस रेडिकलाइज के दायरे में जो लोग आते हैं उन्होंने ये जो है काम किया। और इसमें इन्होंने ये भी मेरे ख्याल में मेंशन किया है इन माय ओपिनियन कि भाई जो बाकी लोग बचते हैं ना, जो बाकी लोग हैं उनको ये मत समझे कि वो टेररिस्ट हैं, लेकिन और उनमें वो अच्छे लोग भी होंगे। जैसे हम तीनों जो हैं वो एक अरसे से वीडियो कर रहे हैं, लेकिन मैं अपना बता सकता हूँ कि भाई मुझे कोई इस तरह का शौक नहीं था, ना इस तरह की कोई चीज़ है जहन में कि भाई बंदा जो है जिन्होंने कुछ किया नहीं है, जिनका कोई गुनाह नहीं है, और मुझे सर पैर भी पता नहीं है, और मैं किसी मौलवी के पीछे या किसी ऐसे बंदे के पीछे या ऐसी तंजीम के पीछे लगकर मैं ऐसा कोई एक्ट करूँ नहीं करूँगा। वो इस्लाम जिसको मैं फॉलो कर रहा हूँ, ठीक है, उसके नज़रिए के हिसाब से मैं अपनी हदूद में और अपनी हद में रहूँगा। ठीक है, वो सीखना है चीज़ तो एक सीखना एक और चीज़ है। लेकिन यहाँ पे कॉन्सेप्ट जो बता रहे हैं, रेडिकलाइज इतने लोग हुए हैं, और वो उन लोगों का एक चेन ऑफ सर्कल उन्होंने बताया है कि इनका माइंड सेट क्या होता है, कि कहाँ से जो है वो शुरू करते हैं, क्या सोच होती है इनकी, और उसके बाद ये एक्ट होता है। ये उन्होंने कहा कि कहीं से भी हो सकता है। उन्होंने भाई अपने इंडिया से भी जो लोग निकले हैं, केरला से जो लोग निकले हैं, ठीक है, उन अटैकर्स की भी बात की है कि उन्होंने फलां जगह तो एक से दूसरी कंट्री और दूसरी से तीसरी कंट्री में गए और वहाँ पे जाके उन्होंने ट्रेनिंग ली है। तो अब जो इंडिया के लोग कह रहे हैं कि ब्लेम लगा रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर, ये लाहौर का है, ये फैसलाबाद का है, ये फलां जगह का है, ठीक है, और पाकिस्तानी जो है उनके ऊपर ब्लेम लगा रहे हैं इंडियंस के ऊपर। मैंने कहा कि कॉन्सेप्ट जो चल रहा है वो मीडिया के ऊपर जो है, मीडिया चला रहा है लोगों के थ्रू, और लोग इसको जो है एक्सेप्ट कर रहे हैं। वही चीज़ मेजर सर बता रहे हैं कि इसको जोग्राफिकल वे में मत देखें, ठीक है, वो एक और नज़रिया है, एक और थॉट है, ठीक है, और उसके थ्रू ये सारी चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं। अब सिडनी ऑस्ट्रेलिया में उन्होंने कहा कि एक शांत कंट्री है बिल्कुल, जो एक अच्छे स्वभाव के लोग हैं, एक अच्छा माहौल है, अच्छा फ्यूचर है। हमने लास्ट वीडियो में भी बात की, प्रशांत सर की वीडियो थी, तो हम तो यही सोच रहे थे कि ऐसे माहौल में कुछ ऐसा कैसे पनप सकता है, कि रेडिकलाइज माइंड जो है वो कैसे हो सकता है आपका, क्योंकि माहौल जो है, माशरा जो है आपके ऊपर इम्पैक्ट करता है। तो माशरा ही अच्छा हो,
ہر چیز اچھی چل رہی ہو، سٹیبل چل رہی ہو، ٹھیک ہے، اور ہر بندہ اپنے کام سے کام رکھ رہا ہو، لیکن ایک دوسرے کا خیال بھی ہو، ساتھ بھی ہو، ایک صاف ستھرا خوشحال قسم کا معاشرہ، اور اس میں اس طرح کی چیز پنپتی ہے، کیسے؟ وہ ریڈیکلائز مائنڈ، لیکن اس میں اسلامک ٹچ آتا ہے، میں اس کو نہیں رد کر سکتا، میں پرسنل وے میں کہوں گا کہ وہ ٹچ بالکل بیچ میں ہے، ٹھیک ہے نا، کہ سر کاٹنا، مارنا، وہ جہاد والا جو عنصر ہے نا، اس کو انہوں نے کلیریفائی نہیں کیا۔ وہ میرے خیال میں اس ورڈ کو پکڑ کے بھی، جو جہاد والا ورڈ ہے، اس کو بھی ڈسکرائب کرنا چاہیے تھا پراپر وے میں، کیونکہ ان اے نارمل وے تو ایک عام بندہ بھی اس کو اگر بتائیں گے، جو مسلم ہے اس کو پتہ بھی ہوگا، لیکن اس کو بتائیں گے کہ جہاد کیوں کیا جاتا، آپ پہ ظلم و ستم ہو رہا، اور ایک کنسیپٹ ہے کہ مطلب آپ کے اوپر کوئی ہتھیار اٹھا رہا ہو، آپ کو مارنے کی کوشش کی جا رہی ہو، اس کے تھرو آپ جو ہے جو رسپانس کرتے ہیں، ریٹیلیٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ایک جہاد ان اے نارمل وے، لیکن اس کو ڈسکرائب کرنا کہ بھائی آپ بے گناہ لوگوں کو جنہوں نے ہتھیار نہیں اٹھائے، وہ ان کے خلاف آپ نہیں کر سکتے، اور آپ کر کس کے لیے رہے ہیں اور کن کے لیے رہے ہیں۔ انہوں نے بیچ میں یہ بھی کہا کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے آپ ان دونوں کو کیوں کر رہے ہیں، اس ریڈیکلائز مائنڈ کے دائرے میں، اس چیز کے دائرے میں ہے، تو اسلامک وے سے تو ہے بھائی، اس کو میں رد نہیں کروں گا، کیونکہ وہ مسلم تھے، اور ہر جگہ پہ، ہر دوسری تیسری جگہ پہ یہی آ کے چیز ملتی ہے کہ مسلم ہے۔ کہیں میں نے، میرے خیال میں جتنی میری جو لائف گزری ہے، اس میں نے کہیں یہ نہیں سنا کہ بہت بڑا ٹیررسٹ ہو، اس نے اتنے لوگوں کو مار دیا اور اس نے داڑھی نہ رکھی ہو، وہ مسلم نہ ہو، ٹھیک ہے، کسی اور ریلیجن سے تعلق رکھتا ہو، نہیں، وہ مسلم ہی تھا، داڑھی رکھی ہوئی تھی، اس کی پوسٹیں اس طرح کی تھیں، اس نے پاسٹ میں بھی کانڈ کیے ہوں گے کچھ ایسے، وہ کسی نہ کسی تنظیم کے ساتھ کنیکٹ ہوگا، تو بھائی پھر ریڈیکلائز مائنڈ تو نکلتا ہے، پھر جو انہوں نے تھیوری بتائی ہے وہ بنتی ہے، اور اس تھیوری کو میرے خیال میں انہوں نے کہا، جو انہوں نے سعودیہ کے بارے میں پراپر جو ہے ایک ایک چیز ڈیٹیل میں بتائی، وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، لیکن وہاں پہ ریڈیکلائز مائنڈ لوگ کم ہیں میرے خیال میں، جہاں تک میں نے، ایک قسم کے دوست بھی ہیں دو تین جو ہیں سعودیہ میں، تو وہ جو ہے وہ اب بتاتے ہیں کہ وہاں پہ چیزیں کس طرح ہینڈل کی جاتی ہیں، اور پاکستان میں کس طرح، یا ادر کنٹریز جو ہیں، مسلم کنٹریز جو ہیں، وہاں پہ ہینڈل کیسے کی جاتی ہیں، بڑا فرق ہے۔ اور یہاں پہ وہ جماعتوں کی لڑائی اور فرقوں کی اور یہ چیزیں چل رہی ہیں پاکستان میں، ابھی کنٹرول کرنا شروع کیا نا گورنمنٹ نے، تو اسی لیے کیا ہے بالکل نا۔ ہونا چاہیے، لیکن وہاں پہ نہیں ہے۔ اب مسجدوں میں یہاں پہ اسپیکر بین ہو چکے ہیں، تقریر نہیں کر سکتے اسپیکر پہ، تو اب یہ لاؤڈ لکھی اسپیکر پہ۔ لکھائی جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے تقریر آئے گی کہ آج یہ موضوع ہے، اس کے اوپر ہی آپ نے بات کرنی ہے، مطلب گورنمنٹ کنٹرول کر رہی ہے، مجھے لگتا ہے یہ سعودیہ والے جو ہیں نا، دے رہے ہیں ساری ہدایات، بالکل ٹھیک کر رہے کیونکہ ہیں۔ سعودیہ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے نا۔ سعودیہ میں بالکل ایسا ہوتا ہے، گورنمنٹ کی طرف سے لکھی ہوئی آتی ہے، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو لوگوں کو اسلامک نظریے سے ہٹا کر ایک اور نظریہ جو ہے، ریڈیکلائز ٹائپ نظریہ جو ہے، اس کو پکڑا دے یا ان کے ذہن میں یہ بٹھا دے، ٹھیک ہے۔ اور ہم جو کانسیپٹ بار بار لوگوں کو سامنے دکھاتے ہیں نا کہ ہمیں دیکھیں، ہم بھی مسلم ہیں، ہمیں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے ایسا، ہم تو اسلام تو یار یہ دکھاتا ہے اچھی چیزیں، یہ ہے، یہ ہے، وہ کہتے ہیں، وہ چپیڑے مارتے ہیں آگے سے کمنٹس کر کے کہ یار یہ تمہاری اسلام ہے، یہ تمہارے لوگ ہیں، اس نے کلمہ پڑھا ہوا ہے، ہاں تم نے بالکل، بھی وہ کلمہ یہی پڑھا کہتے ہیں ہوا نا ہے، کہ وہ مسلمان ہی کیوں ہوتا ہے۔ تو مطلب تو وہ سوال تو میجر صاحب نے ویسے ٹھیک بتایا۔ مسلمان ہونا بھی ایک الگ بات ہے۔ میں اگر کہوں تو جتنے بھی اسلامک کنٹری دنیا میں موجود ہیں، اگر ان میں سے 3-4 کنٹریوں کے بارے میں بات کریں تو زیادہ تر یہ جتنے بھی لوگ ہیں انہی کنٹریوں سے ہوتے ہیں۔ بنگلہ دیش ہو گیا، پاکستان ہو گیا، اور ایران، اور اس کے بعد انڈین مسلم کا تو ابھی سے شروع ہوا ہے، پہلے انڈین افغان، مسلم کا بہت کم سنا تھا۔ زیادہ تر جو یہ چیز پائی جاتی ہے وہ ایران کے لوگ جو ہے نا، وہ ان چیزوں کو زیادہ فالو کرتے ہیں۔ کیونکہ فلسطین والا مدعا، میں نے کل کی ویڈیو میں بھی یہی کہا تھا کہ جس طرح سے فلسطین کو لے کر جتنے بھی مسلمز ہیں ان کے برین کو واش کیا گیا ہے، اور ان کو یہ چیزیں بتائی گئی ہیں کہ یہ جو چیزیں ہوئی ہیں ان کے ساتھ آپ کنیکٹڈ ہیں، وہاں کے جو مسلم ہیں ان کی تکلیف کو محسوس کریں آپ لوگ، تو اس طرح سے ان کو کلپ دکھا دکھا کے اتنا وہ اس قدر ان کے اندر جو ہے فرسٹریشن بھرا گیا ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ دنیا کے جتنے بھی یہودی ہیں نا، وہ سارے کے سارے ہی ذمہ دار ہیں، چاہے وہ کسی بھی کنٹری سے تعلق رکھتے ہوں۔
اب جو عام سول یہودی ہیں وہ جتنے بھی وہ لوگ وہاں پہ وہی بات آ گئی ہے کہ گئے ہوئے تھے، ان لوگوں کو تو پتہ تک نہیں تھا کہ جو اسرائیل نے فلسطین میں کیا ہے ان کا کوئی لنک نہیں تھا ان لوگوں کے ساتھ، لیکن پھر بھی ان لوگوں نے ان کو مارا۔ اب یہ ان لوگوں سے بندہ پوچھے کہ بھائی اگر آپ نے اتنا آپ کو ریڈیکل کیا گیا، اتنی آپ نے فلپین میں گیا، آپ نے وہاں پہ جا کے ٹریننگ لی ہے، کیونکہ بیٹا اس کا زندہ ہے، اس بیٹے سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کو اگر اس طرح سے ریڈیکل کیا گیا، ٹریننگ دی گئی، اتنی تیاری آپ نے کی ہے، تو اتنی تیاری کرنے کے بعد آپ آسٹریلیا کے سٹی میں ہی ان عام جو نہتے یہودی ہیں ان کو کیوں مارتے ہیں؟ آپ سیدھا چلے جائیں فلسطین چلے جائیں، وہاں پہ جا کے اسرائیلی جو فوج ہے اس کے ساتھ لڑتے ہیں، آپ ان کے لوگوں کو مارتے یا اسرائیل کے اوپر کچھ اٹیک وغیرہ کرتے، جو بھی آپ نے چیزیں کرنی تھی۔ اب یہاں پہ جو لوگ آئے ہوئے تھے انہیں تو مارنے کا کوئی تک ہی نہیں بنتا، لیکن یہ ہے کہ صرف اس طرح سے ان کی سوچ میں یہ ساری چیزیں بھری گئی ہیں کہ یہودی جو ہے نا وہ مسلمانوں کا دشمن ہے، اس طرح سے ان کو جو ہے وہ سکھایا گیا ہے، جس کو لے کر انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ کس کنٹری میں ہے، یہ کون ہے، یہ کیا ان کا لنک وہاں پہ ہے بھی ہے نہیں ہے، کچھ بھی نہیں سوچا، بس یہ صرف سوچا ہے کہ یہ یہودی ہیں، یہی سوچ کر 12 14 لوگ 15 لوگ جو تھے ان کی جان ان لوگوں نے لے لی۔ جی بالکل جی، اور میں کل بھی ویڈیو ہم نے ایک بنائی تھی اور اس میں نے یہی بات کہی تھی کہ جب کچھ ایسا اٹیک ہوا تو انڈیا کے میڈیا نے جو ہے وہ کہنا شروع کر دیا یہ پاکستان سے، پاکستان سے، پاکستان کے میڈیا مطلب کہ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا نہیں جی وہ افغانستان سے تھے، وہ یہاں پہ آ کرے پھر جو ہے وہ آسٹریلیا میں شفٹ ہو گئے، تو وہ افغانی ہیں پیچھے سے بیک گراؤنڈ ان کا، تو مطلب کہ ایک دوسرے کا کنٹری پہ الزام جو ہے وہ شروع ہو گئے۔ تو انڈین میڈیا نے 2 دن جو ہے وہ صحیح کہا کہ پاکستان کی طرف سے تھا، پاکستان کہہ رہے تھے کہ نہیں یہ افغانستان کا رہنے والا تھا، جب پتہ چلا کہ اوریجنل میں وہ انڈیا میں سے تھا تب پھر پاکستانیوں کا سارا رخ، میڈیا کا جو ہے وہ رخ ہو گیا کہ جی یہ تو انڈین ہے، یہ تو انڈین دہشت گرد ہے، تو یہ ہے تو وہ ہے۔ بھائی میں نے کل بھی یہی کہا تھا کہ وہ انڈیا سے تھا یا پاکستان سے تھا یا کسی اور ملک سے تھا، بات وہی ہے کہ وہ دہشت گرد تھا۔ بات یہ نہیں ہے کہ اب انڈیا کے کوئی اس کو نہیں بھیجا کہ جا کے وہاں پہ جو ہے وہ گولیاں مارنی شروع کر دو۔ آسٹریلیا میں رہ رہے تھے 1998 سے، 27 سال ہو گئے ہیں، اس کا باپ جو ہے بغیر جو ہے وہ وہاں پہ رہ رہا تھا، تو دوسرا جو اس کا بیٹا ہے ناجائز، وہ جو ہے ادھر کی پیدائش ہے، ادھر کا اس کے پاس جو ہے نیشنلٹی ہے، ان کو لائسنس وہاں کی گورنمنٹ نے، آسٹریلیا کی گورنمنٹ نے دیے ہوئے تھے، ہتھیاروں کے شکار کے لیے دیے ہوئے تھے، جس طرح کے بھی دیے ہوئے تھے، تو اس میں انڈیا کا کوئی جو ہے وہ دوش نہیں ہے، انڈیا سے وہ نکل گئے، وہ آسٹریلیا میں رہ رہے تھے، انڈیا نے کوئی اس کو جو ہے وہ نہیں بھیجا، نہ انڈیا میں اس کو ٹریننگ دی گئی، نہ انڈیا میں جو ہے وہ گورنمنٹ نے اس کو سپورٹ کیا، وہ گئے فلپائن جو ہے وہ 1 مہینہ پہلے، وہاں پہ انہوں نے جو ہے ٹریننگ لی یا نہیں لی وہ تو ابھی میرے خیال میں کلیئر نہیں ہوا، تو خیر ادھر یہ آ رہے ہیں اشارے کے ادھر گئے تھے مہینہ پہلے، تو وہاں سے کیا ٹریننگ لے کے آئے، ہتھیار چلانے کی کس طرح ٹریننگ لے کے آئے، وہ ساری لے کے آئے ہوں گے، اور آ کے جو ہے انہوں نے یہ ہنگامہ کر دیا۔ وہ ایک تہوار تھا جو یہودیوں کا، وہ وہاں پہ منا رہے تھے اپنے فیملی کے ساتھ، اپنے فرینڈ کے ساتھ، یا اکیلے آئے ہوئے تھے وہاں پہ آؤٹنگ کے لیے، تو وہ وہاں پہ منا رہے تھے اس بیچ پہ، وہاں پہ حملہ کیا، اور انہوں نے یہ ایک چیز اور چیز جو ہے نا بیچ میں مینشن کر کے بتایا کہ یہ دہشت جو ہے نا وہ پھیلانے کے لیے تھا، نہ یہ جانتے تھے کہ وہ کون ہے یا ان کا قصور کیا ہے جن کو مار رہا ہے یہ دونوں بغیرت جو ہیں دہشت گرد، یہ کیوں مار رہے ہیں یہ نہ اس کو پتہ ہے، اور نہ جو ہے وہ ان کو وہ جانتے تھے کہ یہ دونوں کون ہیں، ہم نے ان کا کیا بگاڑا ہے۔ وہی بات کہ وہ مائنڈ سیٹ ہے، اور مائنڈ سیٹ کے تھرو جو ہے وہ جو آئیڈیالوجی ہے وہ دہشت پھیلا رہے ہیں، یہ دونوں نے جو ہے ہمارا وہ بیچارے جو ہے معصوم جو لوگ تھے وہاں پہ وہ جو مر گئے، اور اب دہشت جو ہے باقیوں میں پھیل چکی ہے، اصل مقصد یہ ہے کہ دہشت پھیلانا ہے، تو یہ اسی لیے یہ کام کرتے ہیں اور یہ کانڈ کرتے ہیں، فتنہ فساد پھیلانا، اور جو ہے اس کے بعد جنگیں کرنا، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ پراکسی وار ہوتی ہیں، تو یہ انہوں نے بتایا کہ یہ اسلامی اسٹیٹ جو ہے وہ اسی کا سارا جو آئیڈیالوجی ہے اس کو فالو کرتے ہیں، وہ چاہے پاکستان میں رہتے ہوں، چاہے انڈیا میں رہتے ہوں، چاہے افغانستان میں رہتے ہوں، چاہے سعودی عرب میں کیوں نہیں ہے، انہوں نے سیدھا کہا، بالکل بات ٹھیک ہے،
میں بھی یہی کہتا ہوں کہ اب پاکستان میں اتنے لوگ رہتے ہیں، اب پاکستان میں اس آئیڈیالوجی کو فالو کرنے والے بھی ہوں گے، میں یہ نہیں کہتا کہ یہاں پہ نہیں ہے، لیکن وہ بھی ہیں جو کہ اس آئیڈیالوجی کو فالو نہیں کرتے. اب انڈیا میں بھی ہیں، انڈیا میں بھی کچھ لوگ کرتے ہوں گے اس آئیڈیالوجی کو فالو، سعودی عرب میں بھی کرتے ہوں گے. اب اس آئیڈیالوجی کو جو ہے وہ ختم کرنا ہے، اس جڑ کو ختم کرنا ہے. وہ یقین کریں وہ ختم پتہ ہے کس طرح ہو سکتی ہے؟ اگر یہ سارے مسلم ایک ہو جائیں نا، آج یہ سب مسلمان ایک ہو کے اس کو ختم کر سکتے ہیں، اس آئیڈیالوجی کو ختم کر سکتے ہیں. تو لیکن یہ ایک ہوتے نہیں ہے. بے شک یہ سمجھتے یہی ہیں کہ جی مذہب پہلے ہے، کنٹری بعد میں ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ ایک نہیں ہوتے پھر بھی. اور یہ باقی ٹھیک ہے کہ جہاں کے بھی ہوں گے وہ یہی کہیں گے کہ جی وہ ہمیں مذہب جو ہے وہ پہلے ہے، کنٹری ہمیں بعد ہے. پاکستان سے میں دیکھ لیں، ہر جگہ دیکھ لیں، لیکن پاکستان کے لیے بھی جو ہے وہ لڑنے کے لیے تیار ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ پاکستان جو ہے وہ کچھ بھی ہو جائے پاکستان کے لیے نہیں لڑیں گے. پاکستان کے لیے لڑنے کے لیے تیار ہے، مطلب اپنی زمین کے لیے پاکستانی جو ہیں، یا سعودی عربین جو ہیں وہ اپنے ملک کے لیے لڑیں گے ضرور. لیکن وہاں جہاں پہ مذہب کی بات آتی ہے نا، کہ مذہب جو ہے وہ مذہب کو پرائرٹی دی جاتی ہے، وہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ مذہب کو پرائرٹی دی جاتی ہے، بعد میں جو ہے وطن کو دی جاتی ہے. وطن کے لیے لڑیں گے بھی، اور اسلام میں بھی ہے کہ وطن جہاں پہ رہتے ہو اس کی حفاظت کرو اور اس کے لیے لڑو مرو. یہ چیز جو ہے وہ ضروری ہے، اس کے لیے جہاد کرو، اس کی حفاظت کے لیے جہاد کرو. اور وہی بات جو کلین صاحب نے کہی کہ جہاد اور یہ ٹیررزم جو ہے وہ کنسیپٹ جو ہے نا وہ سیم کر دیتے ہیں، یہ آئیڈیالوجی سیم کر دیتی ہے اس چیز کو کہ جی اس طرح کریں گے تو جہاد ہے، جی یہ آپ کے لیے جہاد ہے. جہاد یہ نہیں ہے، یہ ٹیررزم ہے. یہ صاف صاف نظر آ رہا ہے، یہ ظلم ہے، یہ جہاد نہیں ہے. تو جہاد اور ظلم دونوں میں فرق ہے. جہاد تو کیا جاتا ہے کہ کسی کے خلاف جو کہ غلط ہو رہا ہے، کوئی آپ کو مار رہا ہے، کوئی آپ کو روک رہا ہے، کوئی آپ کو جو ہے تنگ کر رہا ہے، تو اس کے خلاف لڑے، وہ ایک جہاد ہے. اگر آپ کا کوئی حق چھین رہا ہے، اس حق کو لینے کے لیے آپ اس سے لڑیں، وہ جہاد ہے. یہ نہیں کہ آپ کسی کا حق چھین لیں، کسی کی جان چھین لیں، کسی معصوم کو مارے. معصوم کو مارنا تو اسلام میں یہ بھی ہے، ایک معصوم انسان کی زندگی جو ہے اگر کوئی لیتا ہے تو پوری انسانیت کی جو ہے وہ قتل ہے. تو کسی کی اگر ایک انسان کی جان بچاتا ہے تو پوری انسانیت کی جان بچاتا ہے. تو یہ کنسیپٹ بھی ہے نا. تو یہ وہ آئیڈیالوجی جو ہے نا اس چیز کو مکس کر دیتی ہے، اور وہ آئیڈیالوجی کو فالو کرنے لگ جاتے ہیں کچھ لوگ، اور اس کو اتنا فالو کر لیتے ہیں اور ان کا دماغ واش ہو جاتا ہے، ان کو کچھ نظر نہیں آتا، ان کو لگتا ہے کہ یہی بس ٹھیک ہے. حالانکہ یہ دونوں جو آئے تھے یہ ان کو پتا تھا کہ ہم جو ہے جائیں گے وہاں پہ مارنے کی کوشش کریں گے، اور زندہ واپس تو ہم نہیں آنے والے، وہاں پکڑے جائیں گے یا مار دیے جائیں گے. پتہ تو ان دونوں کو تھا، بغیرتوں کو. تو پھر بھی آئے معصوم لوگوں کو مارا، اور یہ خود کو سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم نے جہاد کیا، ہم نے جو ہے وہ یہودیوں کو مارا. حالانکہ ایک معصوم لوگوں کی جو ہے وہ جان لی، جنہوں نے آپ کا کچھ نہیں بگاڑا. اگر لڑنا ہی ہے تو وہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر لڑنا ہی ہے جا کے لڑو، پھر جا کے ادھر جہاں پہ فوج لڑ رہی ہے آمنے سامنے لڑو، جا کے کرو، جا کے جہاد کرنا ہے. تو یہ دہشت پھیلانا، یہ آتنکوادی جو ہیں، یہ ان کا کام ہی یہی ہے، معصوم لوگوں کو مارو، دوسروں میں دہشت پیدا کرو. پہلگام اٹیک میں بھی یہی ہوا تھا کہ معصوم لوگوں کو مارا گیا کہ جی دہشت پھیلے گی، فتنہ پھیلے گا، فساد پھیلانے کے لیے کہ مسلم ہندو جو ہیں وہ بھی آپس میں لڑیں گے وہاں پہ، اور انڈیا کا جو ہے ماحول خراب ہوگا. لیکن انڈیا بھائی سمجھدار ملک ہے، انہوں نے اپنا ماحول خراب نہیں ہونے دیا. تو یہ چیز ہے کہ یہ کرنا، یہ ان کا مقصد یہی ہوتا ہے، یہ آئیڈیالوجی یہی ہے ان کی سب کی. یہ اسلامک اسٹیٹ جو ہے وہ ISIS، اس کے ساتھ جو ہے وہ سب کے آئیڈیالوجی کے لنک ملتے ہیں. یہ چاہے جدھر بھی رہتے ہیں، میں بھی وہی کہا تھا، اور میجر صاحب نے وہ کلیئر بات کی ہے کہ جغرافیائی کا کوئی تعلق نہیں ہے، چاہے وہ کسی بھی کنٹری کا کیوں نہیں ہے. آئیڈیالوجی جو ہے وہ اس کو فالو کرنے والے جو ہیں وہ کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں گے، وہ ایسی چولیں ماریں گے، اور ان کو ختم ہونا چاہیے اور ان کو ڈھونڈنا چاہیے. اور یہ آئیڈیالوجی ختم کرنے کے لیے سب مسلمانوں کو ایک ہونا پڑے گا. اس لیے اس آئیڈیالوجی کا خاتمہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس میں اسلامی ٹچ ہے. وہی بات کہ اس کو مینپولیٹ کیا گیا ہے اس چیزوں کو، تو اس کو کلیئر کرنا یہ مسلمانوں کا کام ہے کہ لوگوں کے دماغوں میں سے یہ چیزیں نکالیں اور صحیح طرح سے جو ہے وہ اس چیز کو بٹھائیں کہ یہ اس طرح نہیں، اس طرح ہے، تبھی جا کے یہ سارا کچھ ٹھیک ہوگا. تو قصور بھائی ہے مسلمانوں کا بھی کہیں نہ کہیں، اس میں کوئی نہیں کہوں گا، کیونکہ وہی بات کہ جب دیکھو مسلمان ہی ہوتا ہے پیچھے، جب دیکھو مسلمان ہی ہوتا ہے، چاہے انڈیا کا ہو، چاہے پاکستان کا ہو، چاہے افغانستان کا ہو.
چاہے وہ سیریا کا ہو, چاہے وہ اپنا غزہ کا ہو, کہیں کا بھی ہو, ایران کا ہو. مین تو ایران ہی زیادہ پراکسی جو ہے وہ بنا کے بیٹھا ہوا ہے, جو کہ ویسٹرن سے, جس کو جو ہے ویسٹرن میں ایک دہشت پھیلانے کے لیے یہ ساری حرکتیں ہو رہی ہیں. تو اس اب جو ہے میں میجر صاحب سے یہ کہوں گا, میجر صاحب کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے بالکل پرفیکٹ جو ہے وہ اس چیز کو کہا ہے. اس سے جو ہے وہ ایک جو سمجھ لیں کہ فساد پھیل سکتا ہے کہ انڈیا میں مسلمان اور ہندو آپس میں لڑنا شروع کر دیں کہ جی یہ سارے ہوتے ہی ایسے ہیں. تو وہ اس چیز کو کلیئر کیا ہے کہ یہ آئیڈیالوجی جو بھی فالو کرتا ہے وہ یہاں سے نہیں سیکھے جاتا, وہ یہاں سے جاتے ہیں کہیں نہ کہیں. تو بہرحال انہوں نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ اس چیز کو, اس ٹاپک کو ایک کلیئر کیا ہے اور سمجھایا ہے لوگوں, جو مطلب کہ لوگوں کو سمجھ میں آئے گا وہ تو سمجھ جائیں گے اس چیز کو. اور اس چیز سے ہم انکار ہی نہیں کرتے کہ وہ مسلمان نہیں تھے, مسلمان ضرور تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہ آئیڈیالوجی جو ہے وہ کس طرح کریٹ کی گئی وہ ایک چیز امپورٹنٹ ہے, اور اس چیز کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے یہ میں وہی بات کہ سب مسلمانوں کو اس چیز کو ختم کر سکتے ہیں. یہ سارے ایک ہو کے اس چیز کو کلیئر کریں, اس آئیڈیالوجی کو ختم کریں, جڑ سے ختم کریں. کیونکہ بندے مار لینا ایسے کہ جو ہے وہ ایک دو اوپر والے ہیڈ مار دینا یا کچھ لوگ مار دینا, وہ آئیڈیالوجی ختم نہیں ہوگی جب تک یہ نہیں کریں گے مسلم. اس لیے مسلمانوں کی غلطی یہاں پہ ہے. بالکل جی, آپ کیا اوپینین رکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن اوپن آپ کے لیے. ان کی ویڈیو کی لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہوگی, پلیز ان کے تھرو ہمیں بھی سپورٹ کر دیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ اللہ حافظ, حافظ. پیس.